ایک एटीएम कार्ड देता हूं। एटीएम कार्ड का है ना, खुश हो गए हैं, सारी संगा दे मुंह जो खिल निकली है। एटीएम कार्ड यूं डालो, छन छन पैसे निकले, और इस पे टाइम पता है कितना लगता है? सिर्फ 3 मिनट, बिल्कुल मुख्तसर टाइम। ज्यादा से ज्यादा अगर जुबान अटकती है तो 4 मिनट लग जाएंगे। सूरत वज़्ज़ुहा में 9 काफ, ज्यादा से ज्यादा अगर जुबान अटकती है तो 4 मिनट लग जाएंगे। सूरत वज़्ज़ुहा में 9 काफ हैं। वज़्ज़ुहा वल्लैलि इज़ा सजा मा वद्दअका काफ, रब्बुका काफ। कितने काफ है? हर काफ पे 9 बार या करीम पढ़ना है, 3 मिनट में अमल पूरा हो जाता है। जो मांगो सो मिले, जो मांगो सो मिले, जो मांगो सो मिले। वकफा बिल्लाहि वलिय्यन वकफा बिल्लाहि नसीरा। रब्बे काबा की कसम, मैं हर साल से इस अमल को बता रहा हूं। गाड़ी में, सवारी में, घर में, दुकान में, दफ्तर में, जहां है, इस सूरत को पढ़ें। अच्छा, याद नहीं, मोबाइल पे निकाल लें, सामने रख लें। याद नहीं, कागज पे फोटो कॉपी करा के ना काफ पे लाल निशान लगा लें, ताकि काफ पे रुकना आसान हो जाए। आसानी से तरतीब बता रहा हूं। फोटो कॉपी करा लें, फोटो कॉपी की लेमिनेशन करा लें, वैसे करा लें सूरत वद्दुहा की, उसके काफ के ऊपर निशान लगा लें। जब भी काफ पे पहुंचे, उस काफ पे डूब के, गिड़गिड़ा के, भिखारी बन के, मोहताज बन के, मंगता बन के, साइल बन के। हां, यह जरूरी है, यह बहुत जरूरी है, क्योंकि सारा नाज अल्लाह के पास है और सारा नियाज बंदों के पास है। उमर रज़ी अल्लाह तआला के दौर में एक गलियों में एक बंदा, ये मैं सूरत वज़्ज़ुहा का अमल बता रहा हूं, पूछूंगा इस वाक्य के बाद आपसे। गलियों में एक बंदा कह रहा था, जाओ अमीरुल मोमिनीन से कह दो, जो अमीरुल मोमिनीन के रब के पास नहीं है वो मेरे पास है। लोग परेशान, अल्लाह को चैलेंज कर रहा। जो हम कहते हैं हर चीज अल्लाह के पास है, वो कहते हैं जो मेरे रब के पास, अमीरुल मोमिनीन उमर के रब के पास नहीं है वो मेरे पास है। लोग पकड़ के ले गए अमीरुल मोमिनीन का दुर्रा, कहा मेरी सुन लें। कहा क्या कहता है? कहा मैं वही कहता हूं जो सुना है, जो अमीरुल मोमिनीन के रब के पास नहीं है वो मेरे पास है। कहा मेरे रब के पास सब कुछ है, नाज है पर नियाज नहीं है, तवाज़ो नहीं है, आजिज़ी नहीं है, छोटापन नहीं है, मेरे पास वो है। उमर हंस पड़े और उसको हदिया नवाज के उसको रवाना किया। मेरे अल्लाह के पास नाज है, इज्जत है, बड़ाई है, किबरियाई है। अल्लाहुम्मा इन्नका मलिकुन मुक़तदिरुन मा तशाउ मिन अम्रिन यकून। अल्लाह के पास इक़्तिदार भी है, कुव्वत भी है, ताकत भी है, सब कुछ है। मेरे पास आजिज़ी है। और ये अमल अगर आजिज़ बन के, छोटा बन के, मोहताज बन के, भिखारी बन के, साइल बन के, मंगता बन के पढ़े, 3 मिनट का अमल सारा है, 4 मिनट का अमल सारा है। फिर सुन लीजिए सूरत वज़्ज़ुहा। और सूरत वज़्ज़ुहा क्या है? इसमें एक आयत है जो इसका दिल है। सारे कुरान का दिल सूरत यासीन है, और सूरत यासीन का दिल सलामुन कौलन मिन रब्बिर रहीम है। और सूरत वज़्ज़ुहा का दिल क्या है? वला सौफा युतीका रब्बुका फतरज़ा। ए मेरे कमली वाले, ए मेरे हबीब, हम आपको राजी कर देंगे, आप जो मांगेंगे वो अता कर देंगे। यह आयत वो है, आज भी अल्लाह अपने खजानों से बंदों को वाकई राजी कर देता है। ये मेरी तरफ से तोहफा है। दुनिया का कोई मसला, कोई मुश्किल, जिंदगी की कोई उलझन, कोई परेशानी, जिंदगी की कोई नाकामी है, आप थक चुके हैं, ये बताएंगे? मेरी तरफ देखें, ये बताएं, नामुमकिन मेरे आपके लिए अल्लाह के लिए है? बताएं, नामुमकिन मेरे आपके लिए है ना? क्या अल्लाह के लिए है? अल्लाह के लिए कोई नामुमकिन, कोई नामुमकिन नहीं। मेरे आपके लिए नामुमकिन है, अल्लाह के लिए नामुमकिन नहीं। ये वो अमल दे रहा हूं जो नामुमकिन को मुमकिन बनाने की तासीर रखता है, क्योंकि मेरे अल्लाह ने अपने हबीब से वादा किया, और हम जितने गुनाहगार हो जाएं,
حبیب خدا دے فقیران تو صدقے، فقیران دے روشن ضمیران تو صدقے، نہ دولت تو صدقے نہ جنت تو صدقے، تیرا زلف دا نہ دولت تو صدقے نہ جنت تو صدقے، تیری زلف دے جاں اسیران تو صدقے، جنہ رومی جامی تے سادی نو ڈنگیا، میں انہ پیاری اکھیاں دے تیران تو صدقے، اور جس گودڑی وچ پال حافظ میں اس گودڑی دیاں لیران تو صدقے۔ ہمارے پاس کچھ نہیں ہے، ہمارے پاس کملی والے کی نسبت مصطفیٰ چوکٹ مصطفیٰ۔ آج بھی اللہ پاک جل شانہ ہمارے ساتھ وہ شفقت کا معاملہ فرما رہے ہیں، فرمائیں گے کہ ہم تمہیں راضی کر دیں گے۔ کاغذ پہ لکھ لیں، موبائل پہ لکھ لیں، یاد ہے سامنے رکھیں، کاف پہ نشان لگا لیں، 9 کاف ہیں، ہر کاف پہ 9 بار یا کریم پڑھنا ہے۔ کیا پڑھنا ہے؟ اور کریم کسے کہتے ہیں؟ ماغرک بربک الکریم، کریم کسے کہتے ہیں؟ کریم کسے کہتے ہیں پتہ کیا؟ فرمانیاں کرے، بغاوتیں کرے، اور کل کے چہرے اور پکڑ کے کہتا ہے کہ سب کچھ کر سکتا ہوں، سب کچھ کرنے کے بعد جا تجھے چھوڑ بھی دیا، جتنے مقابلے کیے تھے اس کے مطابق عطا بھی کر دی، اور پھر بھی میں کریم کا ترجمہ نہیں کر سکا۔ وہ کریم ہے، وہ کریم ہے۔ فرزق شاعر تھا، میں بصرہ میں گیا تو خواجہ حسن بصری کے مزار پہ بصرہ میں گیا، شاعر تھا خواجہ حسن بصری بھی ساتھ تھے، ایک جنازہ تھا، ایک بندے نے بول مارا جنازے کے اندر زور سے، ایک بدترین شخص اس جنازے میں ہے، ایک بہترین شخص اس جنازے میں ہے۔ فرزق نے نا خواجہ حسن بصری کے ایسے چہرے کو دیکھا، کہنے لگا کیا خیال ہے کون بدترین ہے کون بہترین ہے؟ کہنے لگا اللہ ہی جانے۔ کہنے لگا مجھے پتا ہے، میں بدترین ہوں آپ بہترین ہیں خواجہ حسن بصری۔ اچھا بات آئی ہوئی گئی، ختم ہو گئی۔ خواجہ حسن بصری رحمت اللہ علیہ امام الاولیاء، ان کا بھی وصال ہو گیا، اس بندے کا بھی وصال ہو گیا۔ کسی نے خواب میں بندے سے پوچھا کیا حال ہے؟ کہا اللہ نے اس بول کی وجہ سے مغفرت کر دی، اپنی شان کریمی کی وجہ سے، تو نے میرے ایک دوست کو اچھا کہا تھا، بس ختم۔ تو نے میرے ایک ولی کو، میرے ایک دوست کو اچھا کہا تھا۔ قیامت کا دن کریمی، اس کی کریمی دیکھیں، قیامت کا دن ہوگا، ایک بندہ ہوگا اس کے پاس صرف ایک نیکی ہوگی، اور ایک بندہ ہوگا اس کی ایک نیکی کم ہوگی۔ اللہ پاک فرمائیں گے ایک نیکی ڈھونڈ کے لے آؤ۔ کہاں سے ڈھونڈے گا؟ کون دے گا؟ صاحبتہ و اخی یوم یفر المرء، سب کوئی کام نہیں آئے گا، کسی کے پاس کچھ نہیں ملے گا۔ تو وہ بندہ کہے گا میری تو ایک نیکی ہے، میرے تو کچھ نہیں ہوگا، چلو یہ تو لے جا۔ اب خوشی خوشی نیکی لے کے اللہ کے حضور جائے گا، جاننے کے باوجود فرمائیں گے تجھے کس نے نیکی دی؟ فرمایا ایک بندہ ہے اس نے دی۔ فرمایا اس کو بھی لے آ۔ اب دونوں کو اللہ کھڑا کر کے کہے گا تو نے اس کو نیکی دی؟ کہاں یا اللہ، کیوں؟ کہ یا اللہ میں جو ہے میرے تو کچھ نہیں بنے گا، چلو اس کا ہو جائے۔ اللہ فرمائے کہ مجھ سے بڑا کریم بنتا ہے، یہ الفاظ ہیں، مجھ سے بڑا کریم بنتا ہے، جا تو نے کریمی کی میں نے کریمی کی، دونوں کو معاف کر دیا۔ کریم قیامت کا دن ہوگا، ایک بندہ کو اللہ پاک سزا دے گا، سزا دینے کے بعد اللہ پاک جل شانہ فرمائیں گے جاؤ اس کو جہنم میں لے جاؤ۔ وہ جہنم میں بھاگتا ہوا جائے گا، حالانکہ قرآن کہتا ہے خذو فغلو ثم الجحیم صلو، پکڑو کھسیٹو لے جاؤ، بھاگتا ہوا جائے گا۔ اللہ پاک فرمائیں گے اس کو بلاؤ، جلدی کرو، ادھر بلاؤ۔ تو بھاگتا ہوا کیوں جا رہا ہے؟ مگر یا اللہ ساری زندگی تیری کوئی بات نہیں مانی، چلو ایک ہی تو مان لو، ساری زندگی تیری ساری نافرمانیاں کی، تیری کوئی ایک بات نہیں مانی، چلو ایک تو مان لو۔ اللہ فرمائیں گے اچھا میری کریمی کا اتنا تیرے دل کے اندر ہے، پکڑ اس کو، پکڑ، سارے حساب کتاب میرے ذمہ، اس کو جنت میں لے جا۔ کریم کریم، آپ وہ کریم، اس کریم کو 9 بار دل کی گہرائیوں سے کہتے ہیں، اپنے مقصد، اپنے مسئلے، اپنی مشکل، اپنی ناکامی اور پریشانیوں کا تصور کرتے ہوئے سورۃ والضحیٰ کے یا کریم کے عمل میں 9 بار پڑھ رہے ہیں، یا کریم یا کریم یا کریم۔ 1 منٹ زیادہ ہو جائے کیا حرج ہے؟ یہ عمل ایسا طاقتور ہے، یہ عمل ایسا طاقتور ہے جیسے جیب میں کارڈ ہے اور یوں ڈال رہے ہیں اور ایک تصور قائم ہے کہ یوں پیسے ابھی نکلیں گے، یہ کارڈ ناقص ہو سکتا ہے، پیسے ناقص ہو سکتے ہیں،
कुरान और मेरे कमली वाले का फरमान नाकिस नहीं हो सकता। ये कामिल अमल है और मेरे पास इसके रेफरेंस हवाले हैं। अगर हम या कोई बंदा अपनी नावाकफियत की बुनियाद पे कहे कहां लिखा हुआ है तो मैं दिखाऊंगा, मजबूत हवाले हैं। मेरी कोशिश होती है बगैर हवालों के बात ना करूं। कमाल अमल है, दिन में जितनी दफा चाहे करें, सुबह शाम कर लें, हर नमाज के बाद करें, वक्फे वक्फे से कर लें। कुछ अरसे के बाद आपको यह अमल खुद जुबान पे जारी हो जाएगा, आपको देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आपको यह जुबान पे गालिब हो जाएगा, आपकी जुबान पे जारी हो जाएगा और आपका फिर मसला यूं होगा, यूं मसला होगा, यूं मसला होगा और कहेंगे अभी मैं अल्लाह से कहता हूं। मुल्ला जीवन रहमतुल्लाह अलैह मुगल बादशाह के वजीर, अपना मुफ्ती आजम थे, काजियुल कुज़ा थे, सब कुछ थे। बादशाह रेशम पहन के आया बैठा था। मुल्ला जीवन ने रेशम और सोने का फतवा दिया। बादशाह के बेटे मुल्ला जीवन के शागिर्द हैं लाहौर के अंदरून शहर में। अब भी ये दाता साहब के सामने जाएं अंदरून शहर में, अब भी मुल्ला जीवन की मस्जिद है। मैंने एक नमाज वहां पढ़ी थी, एक दफा गली में जा रहा था तो मुल्ला जीवन रहमतुल्लाह अलैह जो है घर आए तो बेटे शागिर्द थे उनके। बाप ने घर जाते ही कहा कि उनकी गिरफ्तारी का हुक्म दे, और गिरफ्तारी से मुराद दो चीजें, या सारी उम्र जेल या सर कलम कर दो कि भरे मजमे में मेरी तौहीन की है। बेटों ने जब सुना तो दौड़ते दौड़ते उस्ताद के पास गए। उस्ताद जी, हम आपके शागिर्द हैं, वो हमारा बाप है, कुछ हो, आपकी गिरफ्तारी का हुक्म दे दिया। अच्छा, जाओ मेरा लोटा ले आओ, मेरा मुसल्ला ले आओ। लोटा मुसल्ला दे के फिर अब्बे के पास भागते गए। अब्बा जी, उस्ताद जी ने लोटा मुसल्ला ले लिया। बाप नंगे पांव दौड़ा, अल्लाह के वास्ते लोटा मुसल्ला ना ले, अल्लाह से कोई फैसला करवा लेगा। मैंने माफ किया और माफी मांगता हूं, मैंने अपने सारे फैसले वापस लिए और मैं माफी मांगता हूं। मुल्ला जीवन के पास था कोई अमल जो रब से फैसले करवाता है, वो अमल, उनमें से एक अमल ये सूरत वद्दुहा का है। कमाल अमल है, अल्लाह के खजानों से फैसले करवाए। आपका कोई अमल है, कर्जे हैं, बीमारियां हैं, तकलीफें हैं, मुश्किलात हैं, औलाद के मसाइल हैं, आप उरूज चाहते हैं, आप कमाल चाहते हैं, आप तस्खीर चाहते हैं, आप जिंदगी चाहते हैं, रिस्क माल जान में बरकत चाहते हैं, मौजूदा क्राइसिस हालात और महंगाइयों में आप चाहते हैं कि भरम बाकी रहे, अल्लाह कभी जरूरियात की कमी, कभी लोड़ की थोड़ ना हो, कभी कमी ना हो। यह अमल मुसलसल जिंदगी का हिस्सा बनाए और जरूर बनाए। यह आपके लिए आफात और बलियात को भी टलवाएगा और जिंदगी की जरूरियात में गैब के खजाने से, अल्लाह के खजानों से काम बनवाएगा। मुझे बड़ों से इजाजत है, मैं डाकिया हूं। मुखलिस होने का दावा इसलिए नहीं कर सकता, दो चार बंदों में शोहरत रखने वाला बंदा मौत से पहले मुखलिस होने का दावा नहीं कर सकता। मौत बताएगी मैं 1 नंबर था या 2 नंबर था, दुकानदार था या ईमानदार था, उससे पहले दावा नहीं कर सकता। लेकिन बड़ों ने मुझे इजाजतें दी हुई हैं, बहैसियत डाकिए के इन सब अमलों की आपको इजाजत है, और यह भी इजाजत है आप औरों को भी बताएं, इस खैर को आम करें। वरना बाज़ औक़ात कहते हैं ये इस्म हमारा खानदानी है। मैं अंदरून सिंध के सफर में रानीपुर गया। रानीपुर में बहुत बड़ी दरबार है। तो पीराफ रानीपुर, ये पीपल्स पार्टी के मखदूम अमीन फहीम थे और बड़े थे, यहां उनकी दरबारें हैं। तो मैं वहां गया तो वहां उन्होंने बहुत मोहब्बत की। वहां एक पीर साहब बैठे थे। उन्होंने कहा जी वो अबकरी वाला जो पीर, वो फलां ऐसे तारुफ कराया। हो अच्छा, जिन्होंने हमारा सदियों पुराना राज नेट पे डाल दिया और हर चीज को इतना आम कर दिया। बहुत ज्यादा गुस्से में आ गए। मैंने कहा पीर साहब आप सच कहते हैं, लेकिन उम्मत का, मेरे कमली वाले का हर फर्द आम नहीं खास है, जिसके दिल में कलमा है। वो जितना कमजोर है, वो जितना खताकार है, पता नहीं उसकी बख्शिश का निजाम क्या है। मैंने एक हीरोइनी को देखा, एक हीरोइनी को कूड़ा करकट में से ना अपनी कुछ चीजें तलाश कर रहा, गत्ता लोहा कोई मिल जाए, वो पता है क्या लफ्ज कह रहा था, अल्लाह अल्लाह अल्लाह। ओहो, जाहिद निगाहे कम से किसी रेंद को ना देख, जाने कि उस करीम को तू है कि वो पसंद। कौन पसंद है? इसका खात्मा ईमान पे हो जाए और मैं रगड़ा जाऊं।
اپنی اباؤں اور کباؤں کے باوجود ساری دنیا مجھے ہاتھ ملانے کو ترسے اور میں رگڑا جاؤں اور میرا کلمہ نصیب نہ ہو. بہت ڈر لگتا ہے، خاص طور پہ جن بندوں کے ساتھ شہرتیں لگی ہوئی ہیں. شہرتیں لگی ہوئی، عجیب نظام ہے اس کا. پکڑ کا نظام بھی عجیب ہے، بخشش کا نظام بھی عجیب، عجب نظام. بس وہ کریم جو ہوا ایک پل کے اندر ایسے معاف کر دے. آخری چیز جو میں آپ کو بتانا، یہ دو اپنا یہ سورۃ والضحیٰ کا عمل سمجھ گئے؟ سمجھ گئے نا جی؟ یہ میں نے یہ بھی عرض کیا اس کو عام کریں، میں نے یہ بھی عرض کیا اس کو چھپائیں نہیں، اور لوگوں کو فائدوں کے ساتھ بتائیں. اس کے فائدے، اس کے کمالات. میں اس کے فائدے بتانا چاہوں تو میں سال ہر سال سے اس کے فائدے، ابکری سوشل میڈیا میں بہت دنیا ابکری کو جانتی ہے. سوشل میڈیا میں اس کے فائدے ہی فائدے ہیں. آپ میں سے بے شماروں کے پاس کسی نے آزمایا اس کا فائدہ والضحیٰ کا عمل؟ کسی کو آزماتا، کسی نے آزمایا ہو؟ کیا آزمایا؟ صرف مختصر ایک لفظ، نوکری مل گئی جی. کچھ فائدہ بتائیں، مجھے آواز نہیں آئی. چلو میں ابھی نہیں پوچھتا. اچھا گھر بنا، ٹھیک ہے تشریف رکھ. اچھا آپ میری گزارش یہ ہے، اگلا عمل جو میں آپ کی خدمت میں آخری عمل بتانا چاہوں گا، اس پہ بھی آپ ضرور توجہ فرمائیں اور ضرور اس کو اپنی زندگی میں شامل کریں، اور اس کو اپنی زندگی میں ضرور شامل کریں. کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو چھوٹی سی ہوتی ہیں. نمک کی ایک چٹکی تو ہوتی ہے جو کھانے میں ڈالنے کے بعد نمک کا ذائقہ بہترین ہو جاتا ہے. نمک چٹکی. کھاد کی ایک بوری ہوتی ہے، اگر وہ نہ ڈالیں تو فصل کیا ہوتا ہے؟ چائے کی ایک پتی تو ہوتی ہے، تھوڑی ڈالیں تو چائے کا ذائقہ کیسا، زیادہ ڈالیں تو کیسا، نہ پکائیں. چھوٹی چھوٹی چیزیں ہماری زندگی میں اس کا بہت اثر ہوتا ہے. چھوٹی چھوٹی ہماری زندگی میں اس کی بہت تاثیر ہے. اب مجھے یہ بتائیں، جب درخت مرجھاتا ہے تو اس کی جڑوں کو کھاد دیتے ہیں، پانی دیتے ہیں، یا پتوں کو کھاد دیتے ہیں، پانی دیتے ہیں؟ جڑوں کو دیتے ہیں. اگر میں آپ کو کہوں کہ آپ کی جوانی، آپ کا حسن و جمال، نینوں کا تیرے کاجل، نینوں کا تیرے کاجل دل پر اثر کرے ہے، کیا بات ہے اثر کی زیر و زبر کرے ہے. ایک روز تماشا خاطر آیا تھا یار میرا، اس دن سے ہائے ہائے سارا نگر کرے ہے. اگر آپ چاہتے ہیں آپ کی زندگی، آپ کی فٹنس، آپ کا ذہن، یادداشت، آنکھیں، چہرے کا حسن و جمال باقی رہے، تو ایک ٹوٹکا بتانا چاہتا ہوں، یا پھر آئندہ سال انشاءاللہ حاضری ہو بتا دوں. وہ کہتے ہیں نیلے کپڑے کا فائدہ بھی بتاؤ. اچھا میں یہ بتاتا ہوں آپ کو، پہلے نیلا کپڑا موقع ملا تو وہی میں بتاتا ہوں. وہ ایک محفل تھی، بہت سی خواتین جمع تھیں، وہاں ایک دیو آ گیا، کورام مچ گیا، چیخو پکار شروع ہو گئی، دیو آ گیا، دیو آ گیا. تو چڑیل کو دیو تھا، بہت خطرناک قسم کا. خیر ایک اللہ والے آ گئے، اللہ والے نے تمام خواتین کو کہا جلدی کرو، وضو کرو. جب خواتین نے وضو کیا، پھر دیو کی چیخیں تھیں، میک اپ تو اتر گیا، پھر دیو کی چیخیں تھیں. اب میں وہ چیز بتانا چاہوں گا جو میں آپ چاہتے ہیں. پاؤں کے تلووں کو ٹخنوں سمیت روزانہ تیل لگائے. میں نے جب یہ پوسٹ ڈالی ہے نا، پوسٹ آج سے کئی سال پہلے ڈالی ہے، اس کی ویورشپ، اس کا عروج، اس کا پوری دنیا میں لوگوں کا دیکھنا، پڑھنا، شیئر وغیرہ آپ ذرا چیک کر لیجئے، لاکھوں سے زیادہ ہے یا سینکڑوں میں ہے. پہلے دور میں 3 چیزوں کو تیل پلایا جاتا تھا، غور سے سنیے گا. جوتے کو، ڈنڈے کو، ہاتھ کو. جہاں بھی تیل، میں اسکول میں 4تھی 5ویں جماعت پڑھتا تھا، میں ایک جگہ کے گزر ہو جاتا تھا، جہاں بھی تیل گرا ہوا ہوتا تھا، بابا بیٹھ کے نا جوتی کو تیل لگا رہا ہوتا تھا. اپنا عصا جو ڈنڈا ہوتا تھا اس کو تیل لگاتے تھے، اور جسم کو تیل لگاتے تھے. جسم کو تیل لگانا ہی چھوڑ گئے، زندگی کا سفر ہی ختم ہو گیا، فطرت سے دور ہو گئے. محمد شاہ رنگیلے کو پتا چلا کہ فلاں جگہ ایک بندے کے پاس راز ہے
घोड़ों का सफर करके मीलों का और कितने दिनों और कितने रातों का पहुंचा, और पहुंचने के बाद वहां, मैं वाक्य को मुख्तसर बयान कर रहा हूं, वहां जाके पता चला कि उसके पास राज ये है, वो कहता है कि पांव के टखनों को तेल लगाओ, पांव की पिंडे, पांव को, तलवों को तेल लगाओ अच्छी तरह से, और नाफ तुम्हारी कभी तेल के बगैर खुश्क ना रहे। ये मोबाइल और नेट से पहले ना बैरून मुल्क को कॉल मिलाने के लिए एक लफ्ज इस्तेमाल होता था, गेटवे। उन्हें कहा जी ट्रंक कॉल के लिए गेटवे से पहले टाइम लेना होता है, फिर किसी मुल्क में जाके कॉल मिलती थी, पीटीसीएल। याद होगा या नहीं होगा, ये नाफ गेटवे है। मां के पेट में इसी नाफ के जरिए ही गिजा मिलती थी। उसी नाफ को हम भूल गए, उसको नाफ को ऑयली नहीं किया, तेल नहीं लगाया। आप नाफ को तेल लगाना शुरू कर दें, पेट बढ़ना कम हो जाएगा। अब मैं फायदे बता रहा हूं, सुनते जाइएगा। नाफ को तेल लगाएं, कब्ज खत्म हो जाएगी। नाफ को तेल लगाएं, बवासीर का इलाज है। नाफ को तेल लगाएं, होठों का फटना, चेहरे का भुरभुरा होना खत्म हो जाएगा। नाफ को तेल लगाएं, चेहरे की शाइनिंग बढ़ जाएगी, दुनिया की सारी करीमें नाकाम हो जाएंगी। नाफ को तेल लगाएं, सर के बाल गिरना खत्म हो जाएंगे। नाफ को तेल लगाएं, सर के बाल स्याह और सिल्की होंगे। और नाफ को तेल लगाएं, दांत, नजर महफूज है, और नजर और याददाश्त का इलाज है, जिसकी नाफ हर वक्त तेल से तर रहे। मेरे पास इसकी साइंसी रिसर्च है। अंग्रेज हैरान कौन बात है, बर्रे सगीर के जितने भी छोटे छोटे टोटके थे ना, उन्होंने उसको अपनी लिबार्ट्रियों में ले गए हैं, अपनी रिसर्च में ले गए हैं, और कहा हैरत अंगेज तौर पे ये टोटके इतने मुफीद हैं, इतने मौसर और इतने लाजवाब हैं। नाफ को तेल से तर रखें। मदीना मुनव्वरा में एक साहब मुझे मिले, हर वक्त मदीना मुनव्वरा में हर साल हज के दिनों में एक वायरल इन्फेक्शन होता है, पूरी दुनिया, नजला, जुकाम, छींकें, बुखार बहुत ज्यादा होता है। मैंने उनसे कहा, मैं तो हर साल एक चीज काम करता हूं, जैतून का तेल अपने नाक पे लगाता हूं अंदर करके, और ये मैंने कोरोना के दौरान भी, कोई वायरस, कोई जिंदगी है, देखें मेरी बात सुने, मास्क यहां लगाते हैं ना, मास्क यहां लगाते हैं, माथे पे तो नहीं लगाते। यहीं आप जैतून का तेल, सरसों का तेल नाक के अंदर लगाना शुरू कर दें। आप देखें, जिनको खुराटे और जो कहते हैं पुरसकून नींद चाहिए, ड्रॉपर रखें अपने साथ, सफर हजर में मजबूत ड्रॉपर हो, हथेली पे थोड़ा सा जैतून का, सरसों का तेल डालें, या डायरेक्ट नाक में डालें, चाहे अंदर चला जाए, और नाक में डाल के अच्छी तरह नाक को खींचें और मलें। उस रात की नींद और जिस रात में नाक में नहीं डाला, उसकी रात की नींद का पैमाना खुद देख लें। नाक में, नाफ में और पांव पे तेल लगा लें, खुद लगा लें, खुद लगा लें। 5-6 मिनट, 2-4 मिनट, इस पांव पे 2-4 मिनट अच्छी तरह मालिश करें। जिंदगी में कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो जरूरत है, हम छोड़ देते हैं। जिस्म को खुश्क कर दिया, फिर दिमाग खुश्क हो गया, फिर उस खुश्की का इलाज गोलियों से किया, दवाओं से किया, या फिर जा बजा गुस्सा, टेंशन, एंजाइटी, स्ट्रेस, और पता नहीं क्या जहनी तनाव, खिंचाव, अदम बर्दाश्त का मिजाज, गुस्सा, चिचड़ापन, और फिर जिंदगी तल्ख हो गई, और फिर हमारी जात से मुआशरे की जिंदगी तल्ख हो गई। फिर करते क्या है, फिर बादशाहों को गालियां देना शुरू कर देते हैं कि बादशाह खराब है। और मैं हदीस में आता है, बदतरीन मशरब बादशाहों को गालियां देना है। वो वक्त जिक्र में लगा दो, तस्बीह में लगा दो, क्यों बादशाहों को गालियां देते हो? तेल मेरी जिंदगी में, मैं आपको अर्ज करूंगा, मैं साल साल से बता रहा हूं, और ये मैं बता रहा हूं, टोटका सदियों पुराना है। और बताऊं, साइंसदानों ने मेरी आका की जिंदगी पे जो रिसर्च, अर्शों से फर्शों तक का कायनात के रहमत लिल आलमीन, उनके सर पे तेल होता था, और बहुत ज्यादा होता था। की जगह कोई मसनूई लोशन ले आए। मैंने एक जगह एक देख साहब को देखा, नवदौलतिया था, एक लोशन लगा रहा। मैं ये क्या है? उन्होंने जी ये देखें कहां के इंपोर्टेड है। मैंने कहा इसका फार्मूला पढ़ क्या है? सारे केमिकल हैं। उठा जैतून का तेल, सरसों का तेल, और उसके केमिकल पढ़, साइंस के साथ, हैरान हो गया कि हमने तो उस फितरी चीज को छोड़ दिया। मेरा तो मशवरा है कि आप ये चीज अपनी जिंदगी में ले आए।
پرسکون زندگی، صحت مند زندگی، لاجواب زندگی گزارنا چاہتے ہیں تو اپنے پاؤں، ٹخنوں، ہتھیلیوں کو، تلووں کو خوب تیل کی مالش کریں، ناف کو ہمیشہ تیل سے بھریں۔